अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हमने अपनी पिछली वीडियो में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हो के हिजरत के सफ़र के वाक़ियात के बारे में जाना था। इस वीडियो में हम अपने सीरतुन नबवी के इस सफ़र को वहीं से आगे लेकर चलेंगे। ये सीरतुन नबी की पूरी सीरीज़ अर्रहीकुल मख्तूम बुक से ली गई है, जो कि सीरतुन नबी का सबसे ऑथेंटिक सोर्स है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज की वीडियो। 8 रबीउल अव्वल 14 नबूवत यानी यकम हिजरी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा में पहुंचे। हज़रत उर्वा बिन ज़ुहैर रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है कि मदीना के मुसलमानों ने मक्का से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवानगी की खबर सुन ली थी, इसलिए लोग रोज़ाना सुबह ही सुबह हर्रा की तरफ निकल जाते और आपकी राह तकते रहते। जब दोपहर को धूप सख्त हो जाती तो वापस चले जाते। एक रोज़ तवील इंतज़ार के बाद लोग अपने अपने घरों को पहुंच चुके थे कि एक यहूदी छत पर कुछ देखने के लिए चढ़ा। क्या देखता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके रुफ़क़ा सफ़ेद कपड़ों में मलबूस तशरीफ़ ला रहे हैं। उसने बेखुद होकर निहायत बुलंद आवाज़ से कहा, अरब के लोगों, ये रहा तुम्हारा नसीब जिसका तुम इंतज़ार कर रहे थे। ये सुनते ही मुसलमान बाहर आ गए। इब्न क़य्यम कहते हैं कि उसके साथ ही बनु अम्र बिन औफ यानी सकीनान कुबा में शोर बुलंद हुआ और तकबीर सुनी गई। मुसलमान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में नारे तकबीर बुलंद करते हुए इस्तकबाल के लिए निकल पड़े। फिर आपसे मिलकर तहिया नबूवत पेश किया और उनके इर्द गिर्द जमा हो गए। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सकीनत छाई हुई थी और ये वही नाजिल हो रही थी। अल्लाह आपका मौला है और जिब्रील और सालेह मोमिनीन भी और उसके बाद फरिश्ते भी आपके मददगार हैं। हज़रत उर्वा बिन ज़ुहैर रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है कि लोगों से मिलने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ दाहिनी जानिब मुड़े और बनु अम्र बिन औफ में तशरीफ़ लाए। ये दोशंबा का दिन और रबीउल अव्वल का महीना था। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु आने वालों के इस्तकबाल के लिए खड़े थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चुपचाप बैठे थे। अंसार के जो लोग आते जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा ना था, वो सीधे हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को सलाम करते, यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर धूप आ गई और हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने चादर तान कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर साया किया। तब लोगों ने पहचाना कि ये रसूलुल्लाह है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल और दीदार के लिए सारा मदीना उमंद पड़ा था। ये एक तारीखी दिन था जिसे सरजमीन मदीना ने कभी ना देखा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुबा में कुलसूम रज़ियल्लाहु अन्हु बिन हदम और कहा जाता है कि साद रज़ियल्लाहु अन्हु बिन खैसमा के मकान में क़याम फरमाया। पहला कौल ज़्यादा दुरुस्त है। उधर हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु ने मक्का में 3 रोज़ ठहर कर और लोगों की जो अमानतें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थी उन्हें अदा करके पैदल ही मदीना का रुख किया और कुबा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आ मिले और कुलसूम रज़ियल्लाहु अन्हु बिन हदम के यहाँ क़याम फरमाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुबा में कुछ दिन क़याम फरमाया और उसी दौरान मस्जिद कुबा की बुनियाद रखी और उसमें नमाज पढ़ी। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के बाद पहली मस्जिद थी जिसकी बुनियाद तक़वा पर रखी गई। आखिरी दिन जुमे को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म इलाही के मुताबिक सवार हुए। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु आपके हमराह थे। आपने बनु नज्जर को, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामू का कबीला था, इत्तला भेज दी थी। चुनांचे वो तलवारें साथ लिए हाजिर थे। आपने उनके साथ मदीना का रुख किया। बनु सलिम बिन औफ की आबादी में पहुंचे तो जुमा का वक्त आ गया। आपने बतने वादी में उस मकाम पर जुमा पढ़ा जहां अब मस्जिद है। ये कुल 100 आदमी थे। जुमा के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ ले गए
اور اسی دن سے اس شہر کا نام یثرب کے بجائے مدینۃ الرسول یعنی شہر رسول پڑ گیا، جسے مختصراً مدینہ کہا جاتا ہے۔ یہ ایک تاریخی دن تھا۔ گلی کوچے پاکیزگی اور شکر کے کلمات سے گونج رہے تھے اور انصار کی بچیاں خوشی سے نغمے گا رہی تھی۔ انصار اگرچہ بڑے دولت مند نہ تھے، لیکن ہر ایک کی یہ آرزو تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے یہاں قیام فرمائے۔ چنانچہ آپ انصار کے جس مکان یا محلے سے گزرتے، وہاں کے لوگ آپ کی اونٹنی کی نکیل پکڑ لیتے جو کہ اس کی ناک کے ساتھ لگی ہوتی ہے، اور عرض کرتے کہ مال و سامان اور ہتھیار و حفاظت حاضر ہے، تشریف لائیے۔ مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے، اونٹنی کی راہ چھوڑ دو، یہ اللہ کی طرف سے مامور ہے۔ چنانچہ اونٹنی مسلسل چلتی رہی اور اس مقام پر پہنچ کر بیٹھ گئی جہاں آج مسجد نبوی ہے، لیکن آپ نیچے نہ اترے، یہاں تک کہ وہ اٹھ کر تھوڑی دور گئی، پھر مڑ کر دیکھنے کے بعد پلٹ آئی اور اپنی پہلی جگہ بیٹھ گئی۔ اس کے بعد آپ نیچے تشریف لائے۔ یہ آپ کے ننہال والوں یعنی بنو نجر کا محلہ تھا، اور یہ اونٹنی کے لیے صرف اللہ کی توفیق تھی، کیونکہ آپ ننہال میں قیام فرما کر ان کی عزت افزائی کرنا چاہتے تھے۔ اب بنو نجر کے لوگوں نے اپنے اپنے گھر لے جانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھنا شروع کیا، لیکن ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے لپک کر کجاوا اٹھا لیا اور اپنے گھر لے چلے گئے۔ کجاوا اس چیز کو کہتے ہیں جس سے اونٹ پر بیٹھا جاتا ہے۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکراتے ہوئے فرمایا، آدمی اپنے کجاوا کے ساتھ ہوتا ہے۔ ادھر حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ عنہ نے آ کر اونٹنی کی نکیل پکڑ لی، چنانچہ یہ اونٹنی ان کے پاس رہی۔ صحیح بخاری میں حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہمارے کس آدمی کا گھر زیادہ قریب ہے؟ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے کہا، میرا۔ اے اللہ کے رسول، یہ رہا میرا مکان اور یہ رہا میرا دروازہ۔ آپ نے فرمایا، جاؤ اور ہمارے لیے قیلولہ کی جگہ تیار کر دو۔ انہوں نے عرض کی، آپ دونوں حضرات تشریف لے چلے، اللہ برکت دے۔ چند دن بعد آپ کی زوجہ محترمہ ام المومنین حضرت سودا رضی اللہ عنہا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دونوں صاحبزادیاں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اور ام کلثوم رضی اللہ عنہا اور حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ اور ام ایمن رضی اللہ عنہا بھی آ گئی۔ ان سب کو حضرت عبداللہ بن ابی بکر رضی اللہ عنہ اہل ابو بکر کے ساتھ، جن میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بھی تھی، لے کر آئے تھے۔ البتہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ عنہا حضرت ابو العاص رضی اللہ عنہ کے پاس باقی رہ گئی۔ انہوں نے آنے کی اجازت نہ دی اور وہ جنگ بدر کے بعد مدینہ آ سکی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا بیان ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اور حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو بخار آ گیا۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی حالت کچھ سنبھلتی تو وہ درد بری آواز میں یہ کہتے، کاش میں جانتا کہ کوئی رات وادی یعنی مکہ میں گزار سکوں گا اور میرے گرد اسخار اور جلیل ہوں گی، اور کیا کسی دن مجنہ کے چشمے پر وارد ہو سکوں گا اور مجھے شامہ اور طفیل دکھائی پڑیں گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر یہ بات بتائی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی، اے اللہ، مدینہ کو ہمارے لیے اسی طرح محبوب بنا دے جیسے تو نے مکہ کو محبوب بنایا تھا، بلکہ اس سے بھی زیادہ، اور مدینہ کو صحت بخش بنا دے اور اس کے سا اور مد یعنی اناج کے پیمانوں میں برکت عطا فرما اور اس کا بخار جحفہ کی طرف منتقل کر دے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا قبول فرمائی اور حالات بدل گئے، یہاں تک حیات طیبہ کا ایک حصہ اور اسلامی دعوت کا ایک دور یعنی مکی دور مکمل ہوتا ہے۔ تو دوستو، اپنی اگلی ویڈیو میں ہم آگے کے واقعات جانیں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔